4 साल की उम्र गौस पाक की हुई तो अपनी माँ के कदमों में बैठ गए। फरमाया अम्मा जान मुझे माफ कर दो, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हुआ। I am sorry बाबू। माँ ने कहा बेटा आज तक तो मैंने तुझसे कोई खता, कोई गलती, कोई गुनाह देखा नहीं, तो किस गुनाह की माफी मांग रहा है? कहा अम्मा जान मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। याद कीजिए जब मैं आपके पेट में था, एक फकीर गुजरा था, आप दरवाजा खोलने के लिए कुंडी को हाथ लगा रही थी। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपको ताज़ा तरीन मौलवियों की 5 कहानियां सुनवाने जा रहा हूं जिनका हकीकत से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। ये ऐसे मौलवी हैं जो कि खुद भी गुमराह हैं और लोगों को भी गुमराह कर रहे हैं, इसलिए खुद भी उनसे महफूज रहें और अपने बच्चों को भी दूर रखें। मिंबर रसूल पर ऐसी लंबी चौड़ी छोड़ते हैं कि कभी कभी वलियों का दर्जा नबियों से भी बढ़ा कर रख देते हैं और कभी कभी तो अल्लाह की खुदाई में भी हाथ उनका डलवा देते हैं कि वो भी ऐसा कर सकते हैं और अल्लाह भी ऐसा कर सकता है। अल्लाह ताला ही इन मौलवियों को समझ दे कि ये मिंबर कुरान और सुन्नत बयान करने के लिए बना है, न कि किस्से कहानियों के लिए। सबसे पहले चलते हैं कहानी नंबर 1 की तरफ। 4 साल की उम्र गौस पाक की हुई तो अपनी माँ के कदमों में बैठ गए। फरमाया अम्मा जान मुझे माफ कर दो, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हुआ। I am sorry बाबू। माँ ने कहा बेटा आज तक तो मैंने तुझसे कोई खता, कोई गलती, कोई गुनाह देखा नहीं, तो किस गुनाह की माफी मांग रहा है? कहा अम्मा जान मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। याद कीजिए जब मैं आपके पेट में था, एक फकीर गुजरा था, आप दरवाजा खोलने के लिए कुंडी को हाथ लगा रही थी। उस वक्त आपके पेट में दर्द हुआ था ना? हाँ बेटा हुआ था, तुझे कैसे मालूम? तुम्हें कैसे पता चला? तुम्हें कैसे पता चला? का दर्द इसलिए हुआ था कि उस वक्त मुझसे बड़ी गलती हो गई। कहा कैसी गलती? कहा मैंने आपके पेट में एक ठोकर मार दी थी ताकि आपके पेट में दर्द हो और आप उसकी वजह से कुंडी ना खोल पाए। मगर क्यों? कहा बेटा तूने ऐसा क्यों किया? था इसलिए कि आप नहीं देख रही थी, मगर मैं आपके शिकम से देख रहा था कि यह खतरनाक मूजी बिच्छू कुंडी में दबा हुआ था। आप खोलती तो आपको डंक मारता, नुकसान होता। आपकी नजर ने नहीं देखा, मगर आपके मादरजाद बेटे ने खौफ से देख लिया। दोस्तों कहानी आपने सुनी है। एक बुजुर्ग पर बहुत बड़ा बुहतान बांधा जा रहा है कि वो माँ के पेट के अंदर माँ के पेट में ठोकरें मारता था, और जब बिच्छू माँ को काटने लगा तो अंदर से उस बुजुर्ग ने माँ के पेट से ही ठोकर मारी ताकि उसे पता चल जाए कि उसे बिच्छू काट रहा है। अब चलते हैं दूसरी कहानी की तरफ। तहज्जुद नमाज दवेला ते गौस पाक दिन हुजरे दा दरवाजा खट गया। आपने सलाम फेर के फरमाया कौन? बारहवीं आवाज आई, हजरत खिजर अलैहि सलाम आया। सुभान अल्लाह। गौस पाक फरमाते हैं हुजूर किधर आए हो? खिजर अलैहि सलाम फरमान लगे फला इलाके दा कुतब फौत हो गया, कुतब लेना आया। कुतब बनाना गौस की ड्यूटी होती है, ड्यूटी ते छोड़ के आना खिजर अलैहि सलाम की ड्यूटी होती है। किथे लिखा है? कुतब किनू कहते हैं? माइयां जड़ी चक्की चलांदियां सन ना, वो चक्की दे 2 पार्ट होंदे, ऊपर लकड़ी दी किल्ली और लकड़ी दी किल्ली नु कुतब किया जाता है। अगर कुतब को खेड़ लईए तो चक्की चलदी नहीं। वलियां च भी कुतब उस वाली नु कहते हैं जेड़ा चक्की दे कुतब की तरह पूरे इलाके का निजाम चलाता। इस कहानी में एक बुजुर्ग को अल्लाह का दर्जा दिया जा रहा है और कहा जा रहा है कि कुतब भी एक इलाके में एक ही होता है जो कि सारे इलाके का निज़ाम चलाता है। दोस्तों निज़ाम तो अल्लाह चलाता है, लेकिन इस वली को इतना बड़ा दर्जा दिया जा रहा है कि जहालत देखिए, अल्लाह के साथ बराबर का शरीक किया जा रहा है। अल्लाह ही हिदायत दे सकता है। चलते हैं कहानी नंबर 3 की तरफ। हजरत सैयद मेहर अली शाह साहब वो एक दफा बैठे हुए थे तो घोड़ा आ गया, उसके हाथ में दूरबीन थी, वो कभी इस तरह करे और कभी इस तरह करे। हजरत मेहर अली शाह साहब ने देखा तो आपने अपनी तस्वीर इस तरह उठाई और इस तरह करना शुरू कर दिया। जब उन्होंने तस्वीर उठा के इस तरह किया तो उस घोड़े ने क्या व्हाट आर यू डूइंग? तो आपने फरमाया मैंने अभी अपनी तस्वीर के अंदर देखा है कि आपकी अम्मी जान लंदन के अंदर मर चुकी है, तो तू इतने फिर रहे। तो उन्हें क्या कि तुम्हें किस तरह पता चलिया है? तो आपने फरमाया तुम्हारी दूरबीन 4 से 5 किलोमीटर की चीजों को करीब करके दिखाती है, मेरी तस्वीर घोड़े के अंदर बैठ के सारी दुनिया दिखा देती है। कहानी नंबर 3 वाले मौलवी ने तो इंतहा की लंबी छोड़ दी। कह रहा है कि गोलड़े वाले पीर ने अपनी तस्बीह से लंदन से देख लिया कि वहां पर उसकी मां मर गई, यानी कि इधर से उसकी तस्बीह बता रही है कि लंदन में एक शख्स फौत हो गया या एक औरत फौत हो गई। देखें आलिमुल गैब तो अल्लाह की ज़ात है,
انہوں نے ان مولویوں اور بزرگوں کو بھی عالم الغیب کا درجہ دے کر اللہ کے ساتھ برابر کا شریک کیا اور مشرک بن گئے۔ چلتے ہیں کہانی نمبر 4 کی طرف۔ پورے غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے حوالے سے یہ مشہور ہے، یہ کہانی شروع ہونے لگی ہے کہ آپ کے سامنے جب کوئی بندہ جاتا تو آپ اس کے دل کے حوال کو بیان کر دیتے تھے۔ دیکھیں انجانے میں یہ لوگ کس طرح انبیاء کی بھی اور اللہ کی بھی توہین کر جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ یار، آج ہم نے اس کو قرآن و سنت کی ترازو پہ تولنا ہے۔ ایمان سے ہاتھ دو بیٹھو گے پتہ بھی نہیں چلے گا۔ میرے غوث پاک کا ایک دعویٰ بھی ہے، غوث پاک فرماتے ہیں اللہ کی قسم اگر میری زبان پر شریعت کی لگام نہ ہو، لوگوں جو گھروں سے کھا کے آتے ہو وہ بھی تمہیں بتا دوں، یہ دین ہے جو آپ کافروں کو پیش کریں گے۔ جو چھوڑ کے آتے ہو وہ بھی تمہیں بتا دوں۔ تم میرے سامنے آتے ہو، تمہاری حیثیت اس بوتل کی سی ہوتی ہے جو شیشے کی بوتل ہو، جو اندر ہوتا ہے باہر سے نظر آتا ہے۔ اے کہانیاں بند کرو۔ میرے سامنے آنے والوں، عبد القادر جیلانی کی نگاہیں تمہارے باطن کو ظاہر کی طرح دیکھتی ہے اور ظاہر کو باطن۔ اللہ معافی دے، توبہ تو۔ کہانی نمبر 4 والے مولوی کا نام حنیف قریشی ہے، جو کہ ایک اللہ کے بزرگ حضرت عبد القادر جیلانی کو غوث اعظم کہہ رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ غوث اعظم کو یہ بھی پتا ہوتا تھا کہ تم اپنے گھروں سے کیا کھا کر آئے ہو، اور میں تمہارے دلوں کا حال تم سے بھی بہتر جانتا ہوں۔ تو اللہ کا قرآن تو کہتا ہے انہ علیم بذات الصدور، میں تمہارے دلوں کا حال جانتا ہوں اور کوئی نہیں جان سکتا۔ تو اس طرح یہ بزرگ کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا کر مشرک ٹھہرے۔ کہانی نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں۔ حضرت میاں شیر ربانی میاں شیر محمد شرف فری رحمت اللہ علیہ سیال کوٹ والے دور دے جا رہے، وہ کہتا میں پوچھا بابا جی کدھر جا رہے ہو؟ آپ نے فرمایا سیال کوٹ چمنڈا بارڈر پہ ہندوؤں نے پاکستان پہ حملہ کر دیتا ہے، میں اتنے مدد کرنے جا رہے ہیں۔ وہ کہنے لگا حضور میاں صاحب آ لاہور پر کی ہڈی آ رہا اتنے بھی ہندوؤں حملہ کیتا ہے، لاہور نیڑے سیال کوٹ دور ہے، یہ دور کی لینے چلے ہو، لاہور نو سنبھالو۔ آپ نے فرمایا نا نا میری سیال کوٹ ڈیوٹی لگی ہے، لاہور دادا صاحب دی ڈیوٹی لگی ہے۔ تائیوں تے ہندو فوجی جڑے گرفتار کیتے گئے وہ کہندے نے جدوں اسی جہاز تو بمب راوی دے پل تے سٹدے سا ایک سبز چولے والا بابا بمب پکڑ کے تھلے چھپائی جاندا۔ یہ مولوی صاحب بھی میرے خیال میں اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے کہ 10 آدمی مل کر بھی نہیں اٹھا سکتے۔ کہانی نمبر 5 والے مولوی نے بہت بڑا بلنڈر مارا ہے۔ کہہ رہا ہے کہ ایک ولی کی سیالکوٹ بارڈر پر ڈیوٹی لگی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی ڈیوٹی لگائی ہے اور اس نے ایک بم اپنے تھیلے میں قید کر لیا اور لے کر چلا گیا۔ عجیب سی کہانیاں ہیں، عجیب سے قصے ہیں اور عجیب سی کہاوتیں ہیں۔ دوستو یہ قرآن سے دوری ہے۔ اگر قرآن کا مطالعہ کیا جائے تو قرآن ہمیں شرک سے منع کرتا ہے، اور سب سے بڑا مسئلہ بھی توحید کا مسئلہ ہے۔ جب تک توحید پر عمل اور ایمان نہیں ہوگا اس وقت تک آپ کا کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہوگا۔ اس لیے اگر جنت الفردوس کی تمنا رکھتے ہو تو سب سے پہلے عقیدہ توحید کو اپنانا ہوگا۔ ان سارے شرک اور یہ ساری بدعات اور یہ کہاوتیں یہ سب قرآن و سنت سے ہمیں دور کرتی ہیں۔ اس سے ہمیں بچنا ہوگا، اس سے ہمیں بری ہونا ہوگا اور معافی مانگنی ہوگی اور توحید کو گلے سے لگانا ہوگا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر ایک نئی ویڈیو ہماری ملتی رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔